خوف کی 100 اقسام، اور میں وعدہ کرتا ہوں کہ ان میں سے 3 آپ میں ضرور ہیں۔ 100 گھڑیوں کا خوف، 99 شادی کا خوف، 98 حسد کا خوف، 97 خشکی کا خوف، 96 عوامی جگہوں پر اجنبیوں کا خوف، 95 زہریلے مادے کا خوف، 94 دہشت کا خوف، 93 خوفناک مخلوقات کا خوف، 92 ٹیلی فون کا خوف، 91 ٹیکنالوجی کا خوف، 90 انسانی جسم کا خوف، 89 سماجی حالات کا خوف، 88 اندھیری چیزوں کا خوف، 87 چڑی سے مارے جانے کا خوف، 86 نگلنے کا خوف، 85 بھوتوں کا خوف، 84 کاغذ کا خوف، نمبر 83 بدبو کا خوف، نمبر 82 مردہ چیزوں کا خوف، نمبر 81 یادوں کا خوف، نمبر 80 سبزیوں کا خوف، 89 کورنیا کی بیماریوں کا خوف، 78 جنگلات کا خوف، 77 چھونے یا لمس کا خوف، نمبر 76 آئینے کا خوف، نمبر 75 کمپیوٹرز کا خوف، نمبر 74 وقت کا خوف، نمبر 73 بدصورت ہو جانے کا خوف، نمبر 72 بلغم کا خوف، نمبر 71 عدم تکمیل یا امپرفیکشن کا خوف، نمبر 70 مکڑیوں کا خوف، نمبر 69 پھولوں کا خوف، نمبر 68 مردوں کا خوف، نمبر 67 ہوائی جہاز میں اڑنے کا خوف، نمبر 66 آوازوں کا خوف، نمبر 65 جانوروں کا خوف، نمبر 64 جادو ٹونے کا خوف، نمبر 63 کسی بھی قسم کے بالوں کا خوف، نمبر 62 چوٹ لگنے یا جسمانی صدمے کا خوف، نمبر 61 زہر کا خوف، نمبر 60 سمندر یا سمندر میں سفر کرنے کا خوف، نمبر 59 موبائل فون کا خوف، نمبر 58 آئینے میں اپنے آپ کو دیکھنے کا خوف، نمبر 57 نیند کا خوف، نمبر 56 ریل گاڑیوں یا ریل کی پٹڑیوں کا خوف، نمبر 55 چاند کا خوف، نمبر 54 اسکول جانے یا اسکول کا خوف، نمبر 53 داڑھیوں کا خوف، نمبر 52 خوشبوؤں کا خوف، نمبر 51 ہسپتالوں کا خوف، نمبر 50 نئی چیزوں کا تجربہ کرنے کا خوف، بڑی چیزوں کا خوف، نمبر 48 اندھیرے کا خوف، نمبر 47 کسی کام میں ناکامی کا خوف، نمبر 46 خون کا خوف،
नंबर 45 ख़वातीन का खौफ। नंबर 44 शर्मिंदगी का खौफ। नंबर 43 बर्फ का खौफ। नंबर 42 किताबों का खौफ। नंबर 41 नहाने का खौफ। नंबर 40 जंगली जानवरों का खौफ। नंबर 39 अजनबियों का खौफ। नंबर 38 खूबसूरत औरतों से डरने का खौफ। नंबर 37 पैटर्न्स या सोराखों का खौफ। नंबर 36 नंबर 13 का खौफ, जो कि अमेरिका में बहुत ही मनहूस समझा जाता है। नंबर 35 जहर का खौफ। नंबर 34 मजहबी उमूर का खौफ। नंबर 33 मौत का खौफ। नंबर 32 जदीद मशीनों का खौफ। नंबर 31 गुबारों का खौफ। नंबर 30 समाजी हालात में ना बोल पाने का खौफ। नंबर 29 शार्क मछलियों का खौफ। नंबर 28 आग का खौफ। नंबर 27 इंसानी पैरों का खौफ। नंबर 26 फोबिया का खौफ, यानी किसी डर में मुब्तला हो जाने का खौफ। नंबर 25 गुड़ियों का खौफ। नंबर 24 उड़ने वाले परिंदों का खौफ। नंबर 23 सांपों का खौफ। नंबर 22 अंधेरी चीजों का खौफ। नंबर 21 जरासीम या गंदगी का खौफ। नंबर 20 इंसानी जिस्म के उन चीज़ों से डरना जो कि बाएं जाने पर हैं। नंबर 19 ज़ोंबीज़ का खौफ। नंबर 18 डॉक्टरों का खौफ। नंबर 17 सफ़र में जाने का खौफ। नंबर 16 रेंगने वाले जानवरों का खौफ। नंबर 15 खून देखने का खौफ। नंबर 14 अवामी खिताब का खौफ। नंबर 13 नौउम्र अफराद से डरना। नंबर 12 हर किस्म के कीड़े मकोड़ों का खौफ। नंबर 11 लोगों के दरमियान तय करने का खौफ। नंबर 10 दांतों के डॉक्टरों का खौफ। नंबर 9 दरख्तों का खौफ। नंबर 8 कुत्तों का खौफ। नंबर 7 तंग जगहों का खौफ। नंबर 6 खूबसूरत से बदसूरत हो जाने का खौफ। नंबर 5 अकेले हो जाने का खौफ। नंबर 4 नाकामी का खौफ। नंबर 3 गुलाबों का खौफ। नंबर 2 भीड़ भाड़ वाली जगहों का खौफ। और फाइनली ऊंची जगहों पे जाने का खौफ।